आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी इस्लामी बहन भाई, उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखे और आपके जो दुख दर्द हैं, जिस टाइम आपकी जो दिली हाजात है, अल्लाह ताला अपनी रहमत से और अपने गैबी ख़जाने से उसको पूरी करे। आमीन सुम्मा आमीन। आज जुम्मे का दिन है और जुम्मे वाले दिन हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सुन्नत में से सबसे अफजल जो सुन्नत है या सबसे पसंदीदा अमल है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भेजना है। कहते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, लोगों बेशक तुम में से बरोज़े क़यामत उसकी दश्तों से और हिसाब किताब से जल्द निजात पाने वाला वो शख्स होगा जिसने दुनिया में मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ा। यानी कि जो अल्लाह ताला के नबी पाक पर कसरत से दुरूद पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसको रोज़े क़यामत बख्श देंगे। सुभान अल्लाह। और जुम्मे वाले दिन तो ख़ास फजीलत है कि आप रूटीन में फजर से लेकर इशा तक दुरूद पाक को अपना आप लोग एक अमल बना लें कि आपने ये दुरूद पाक पढ़ना से हर काम में बरकत होगी। लेकिन जुम्मे वाले दिन आप ख़ास तौर पर ये ख्याल रखें कि आप दुरूद पाक का विर्द करें ज़्यादा से ज़्यादा। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान रहमत निशान है, मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ो, बेशक तुम्हारा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना तुम्हारे गुनाहों की मग़फ़रत है। बेशक दुरूद पाक के बेशुमार फ़ायदे हैं, इसमें से चंद हम आज एक दूसरे के साथ ज़रा डिस्कस करते हैं, क्योंकि ये छोटी छोटी सी बातें होती हैं जो इस्लाम की हम एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, जिससे हमें भी फ़ायदा होता है और दूसरों का भी। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने वाले पर 10 रहमतें नाजिल होती हैं, इसके दर्जात बुलंद होते हैं, इसके लिए 10 नेकियां लिखी जाती हैं, इसके 10 गुनाह मिटा दिए जाते हैं। दुआ से पहले दुरूद पाक पढ़ना दुआ की कबूलियत का बाइस है। दुरूद पाक पढ़ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत का सबब है। दुरूद पाक पढ़ना गुनाहों की बख्शिश का बाइस है। दुरूद शरीफ के ज़रिए अल्लाह ताला बंदों के गमों को दूर करता है। सुभान अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बाइस बंदा क़यामत के दिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब हासिल करेगा। दुरूद शरीफ तंगदस्ती के लिए सदक़े के मकाम का बाइस है। यानी दुरूद शरीफ तंगदस्त के लिए सदक़े के कायम मकाम है। दुरूद शरीफ क़ज़ाए हाजात का ज़रिया है। दुरूद शरीफ अल्लाह ताला की रहमत और फ़रिश्तों की दुआ का सबब है। माशाअल्लाह। दुरूद शरीफ अपने पढ़ने के लिए पाकीज़गी और तहारत का बाइस है। दुरूद शरीफ से बंदे को मौत से पहले जन्नत की खुशखबरी मिल जाती है। सुभान अल्लाह। दुरूद शरीफ पढ़ना क़यामत के ख़तरात से निजात का सबब है। दुरूद शरीफ पढ़ने से बंदे को भूली हुई बात याद आ जाती है। दुरूद शरीफ महफिल की पाकीज़गी का बाइस और क़यामत के दिन ये मजलिस बाइस से हसरत नहीं होगी। दुरूद शरीफ पढ़ने से तंगदस्ती दूर होती है। ये अमल बंदे को जन्नत के रास्ते पर डाल देता है। दुरूद शरीफ पुल सिरात पर बंदे की रोशनी में इजाफे का बाइस है। दुरूद शरीफ के ज़रिए बंदा जुल्म जफा से निकल जाता है। दुरूद शरीफ पढ़ने से बंदा आसमान और ज़मीन में काबिल तारीफ़ हो जाता है। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को इस अमल की वजह से उसकी ज़ात, अमल, उम्र और बेहतरी के इसबाब में बरकत हासिल होती है। दुरूद शरीफ रहमत खुदाबंदी के हसूल का ज़रिया है। दुरूद शरीफ महबूब रब्बिल इज़्ज़त सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दायमी मोहब्बत और इससे ज़ियारत का सबब है। ये मोहब्बत ईमानी अज़ूम जिसके ज़रिए ईमान मुकम्मल नहीं होता, यानी कि हमें हर चीज़ की मोहब्बत से अफजल जौन सी वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत फरमाते हैं। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका हमसे मोहब्बत करें तो इससे बड़ी और कौन सी बात है। दुरूद शरीफ पढ़ना बंदे की हिदायत और उसकी ज़िंदा दिली का सबब है, क्योंकि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ता है
اور آپ کا ذکر کرتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس کے دل پر غالب آ جاتی ہے۔ دروشی پڑھنے والے کا یہ مقام، یہ اعزاز اس کو حاصل ہوتا ہے کہ سلطان انا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں اس کا نام پیش کیا جاتا ہے اور اس کا ذکر ہوتا ہے۔ یعنی کہ ایک شخص جو درود پاک پڑھ رہا ہے، اور خاص طور پہ میں نے یہ سنا ہے کہ کہتے ہیں کہ بدھ والے دن، جمعہ والے دن تو ہے نا، لیکن بدھ والے دن بھی عصر سے لے کر مغرب تک آپ درود پاک کا ورد کریں، کیونکہ فرشتے آپ کا، جو بندہ درود پاک پڑھ رہا ہوتا ہے نا، اس کا نام اوپر لے کے جاتا ہے کہ یہ بندہ جو انسان ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیج رہا ہے اپنی زندگی میں۔ یعنی کہ درود پاک کی تو ہر ٹائم اہمیت ہے، لیکن جمعے والے دن اور بدھ کو عصر سے لے کر خاص طور پر اس چیز کا دھیان رکھا کریں، میں بھی رکھتی ہوں کہ عصر سے مغرب ٹائم آپ لوگ صرف اپنی زبان کو نا درود پاک سے تر رکھیں۔ درود پاک صراط پر، پل صراط پر ثابت قدمی اور سلامتی کے ساتھ گزرنے کا باعث ہے۔ درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم، جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص یہ درود پاک پڑھے اس کو خواب میں میری زیارت ہوگی، اور جس نے خواب میں مجھے دیکھا وہ مجھے قیامت کے دن بھی دیکھے گا، اور جو مجھے قیامت کے دن دیکھ لے میں اس کی شفاعت کروں گا، اور میں جس کی شفاعت کروں گا وہ حوض کوثر سے پانی پیے گا، اور اس کے جسم کو اللہ جو دوزخ کہتے ہیں نا کہ جہنم کی آگ سے بچا، ہم لوگ کہتے ہیں، تو یہ جو میں نا اس میں بھی دے دوں گی کہ درود پاک پڑھنا کیسا دوزخ پر حرام کر دے گا۔ یعنی کہ جو یہ والا درود پاک پڑھے گا نا، ہم لوگ درود ابراہیمی کی تو بہت فضیلت ہے، درود ابراہیمی بہت افضل ہے، بہت افضل ہے، اتنا افضل ہے کہ ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ تو اللہ تعالی ہم لوگوں کو درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور کہتے ہیں کہ کسی شخص نے حضرت سیدنا امام شافعی علیہ رحمۃ اللہ علیہ کو وفات کے بعد خواب میں دیکھا، وہ حالت دریافت کیا، تو آپ نے فرمایا اللہ جل آپ نے درود پاک کی برکت سے میری بخشش فرمائی ہے۔ یعنی کہ ایسے بہت سارے واقعات، ایسے بہت ساری باتیں ہم لوگوں کو ملتی ہیں کہ جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ درود پاک نے ہمیں بخشوا دیا۔ اپنی زندگی میں جب ہم درود پاک کو کثرت سے پڑھتے ہیں تو آپ یقین مانیں کہ دیکھیے گا کہ روزی میں، آپ کے پیسوں میں، آپ کے ایمان میں، آپ کے گھر میں بے انتہا برکت ہوتی ہے۔ درود پاک کی اتنی وسیلت ہے کہ ایک عورت کہتی تھی کہ میرے گھر میں برکت نہیں ہوتی تھی، تو میں نے جب سے درود پاک پڑھ کے دودھ پر پھونکنا شروع کر دیا، میرے گھر سے دودھ نہیں کبھی ختم ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو اپنی رحمتوں اور شفقتوں کے سائے میں رکھے، اور ہم لوگوں پہ اپنا کرم کریں، اور ہم لوگوں کو درود پاک پڑھنے اور اس کی فضیلتیں اور اس کی برکتوں سے فیض یاب ہونے کا موقع عطا فرمائے، اور ہمارے دلوں کو ایمان کی روشنی سے روشن کر دیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اگر آپ کو درود پاک کی میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، اور آپ لوگ درود پاک پڑھ کے میرے اور میرے بچے کے لیے دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حامی ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلیں، پریشانیاں اپنی رحمتیں اور اپنے غیبی خزانے سے پوری کرے۔ یا باری تعالیٰ میرے دیکھنے اور سننے والوں کو ہر قسم کے دکھ اور پریشانی سے دور عطا فرما، اس کو کامیابیاں اور کامرانیاں جو ان سے جس بھی مقصد کے لیے وہ چاہتا ہے اس کو اپنی رحمت سے عطا فرما دے۔ آمین ثم آمین۔